बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद व नऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बना आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम पढ़ रहे हैं इल्म सर्फ अव्वलैन अरबी ग्रामर में, और पहले हम पढ़ चुके हैं सुलासी मुजर्रद। अभी हमने शुरू किया हुआ है। सुलासी मुजर्रद में हम पढ़ चुके हैं फ़ेले माजी मारूफ से हरफी होता है, माजी का आखिर मफ्तूह होता है। इसी से हमने फ़ेले माजी मारूफ से मजहूल बनाया, ज़ुरिबा नुसीरा यानी उइआ फुइला के वज़न पर, जिससे माना हमारा जो है वो तब्दील हो जाता है। पहले हम कहते हैं मारा उसने, फिर हम कहते हैं मारा गया वो। दरबा से हम माना क्या करते हैं, मारा उसने, फिर हम कहते हैं मारा गया वो। इसी तरह फिर फ़ेले माजी मारूफ जो किससे हरफी था, जिसकी पहचान क्या होती है, फतहा होती है, उसका आखिर जो है मफ्तूह होता है। और उसी से हमने फ़ेले मुजारे मारूफ बनाया। शुरू में अलामत मुजारे जो कि 4 थी, अतईन, हमजा, ता या नून, वो लगा के, और फिर उसके बाद हमने दूसरा स्टेप किया था उसका कि फ़ेले मुजारे का आखिर मजमूम कर दिया हमने, मफ्तूह से हमने मजमूम कर दिया। इसमें यह है कि आइन कलमा पर माजी में भी और मुजारे में भी फतह, कसरा और ज़म्मा तीनों हरकतें आती हैं, लेकिन 99.9% हमने ये देखा कि फ़ेले माजी जो है अगर उसका आइन कलमा मजमूम है तो उसका मुजारे में भी आइन कलमा मजमूम ही रहता है। ठीक है जी, बाकी जो है वो आइन कलमा में चेंजिंग्स आती रहती हैं। और फ़ेले मुजारे मारूफ से फिर हमने फ़ेले मुजारे मजहूल सीखा। मारूफ बनाने का तरीका तो बहुत आसान था कि हमने जो उसका फ़ा कलमा है उसको साकिन करके उससे पीछे अलामत मुजारे हमजा या नून ता, इनमें से चारों में से जहाँ जहाँ जो हमारे पास आता था हमने गर्दान में लगा दिया। उसके बाद हमने आखिर जो मजमूम कर दिया वही गर्दान थी हमारे पास, बस हमने उसको सेम उसी गर्दान को उठा के हमने युफ अलू के वज़न पर ले गए, और युफ अलू के वज़न पर उसका माना हमारा जो था वो चेंज हो गया। पहले हमारे पास मारूफ में माना था मारता है या मारेगा, फिर हमारे पास युज़रबु बन गया, मारा जाता है या मारा जाएगा। ठीक है जी, बहुत ही आसान तरीका था हमारा फ़ेले मुजारे मारूफ से फ़ेले मुजारे मजहूल बनाने का तरीका। और आज जो है हमारा उसी मुजारे के ऊपर हम दाखिल करेंगे लाई नहीं को। कुछ भी चेंजिंग्स नहीं है, बहुत मुख्तसर सी चेंजिंग्स हैं। 2 चीज़ों का इजाफा है, एक की कमी है, एक का इजाफा है। हमने एराब हटा देने हैं आखिर से और शुरू में ला लगा देना है। यानी आप कहते हैं मारता है या मारेगा, और अब आप कहते हैं ना करे वो एक मर्द या एक मुज़क्कर, ना करे वो एक मुज़क्कर, ना करें वो 2। अगर आप ऐसी बात करती हैं तो अब आप क्या करेंगे। फिर उसी में एक चीज़ है कि लाए नहीं में हाजिर के जो सीगे हैं, यानी जो आप ऑर्डर करते हैं किसी को और आप कहते हैं कि मत करो, ना करो, इस तरह से जब आप बात करते हैं तो उसके लिए यह है लाए नहीं दाखिल हो जाता है। और लाए नहीं में जो हाजिर के 6 सीगे हैं वो अमर के ही सीगे के कर और मत कर। 6 सीगे आपने अमर हाजिर के किए थे ना, अमर हाजिर फ़ेले अमर हाजिर के कर तू एक मुज़क्कर, करो तुम 2 मुज़क्कर, करो तुम सब मुज़क्कर। इसी तरह कर तू एक मुअन्नस, कर तू 2 मुअन्नस। यानी किसी को आप ऑर्डर कर रहे थे तो ऑर्डर आप गायब को नहीं कर सकते, ना आप अपने आप को कर सकते हैं, बस मुतकल्लिम जो आपके सामने हो, मुखातिब हो आप उसके साथ, आप उन 6 पर्सन्स को जस्ट आप उस पर ऑर्डर कर सकते हैं। तो आज हम इसी ऑर्डर के ऊपर जो है दाखिल कर देंगे नहीं। उसका बहुत ही आसान तरीका है, कायदा अपने पास नोट कर लीजिए। पहले फ़ेले नहीं बनाने का तरीका क्या है, मुजारे मुस्बत के शुरू में लाए नहीं लगा दो, मुजारे मुस्बत के शुरू में लाए नहीं लगा दो, और जिन 5 सीगों में पेश है उनको जज़म दे दो अगर हल्फे इल्लत ना हो।
حرف علت وہی ہم نے حرف علت کون سے ہیں؟ حروف مدہ جو 3 ہوتے ہیں، آ ای او، یہ حروف مدہ ہوتے ہیں. اگر یہ آخر میں ہوں گے تو ہم نے ان کو گرا دینا ہے اور اس کی صرف حرکت باقی رکھنی ہے. ٹھیک ہے، جیسے لا تضرب، تضرب سے لا تضرب، لا تسمع، لا تنصر. اور اگر حرف علت ہوں تو گرا دو. حرف علت ہوں جیسے کہ لا تدعو، او تھا تو پھر اس کو تدعو، بس عین پیش او اتنا ہی رہنے دیں گے. باقی جو آگے واو ساکن الف کے ساتھ آ رہی تھی، یعنی واو مدہ آ رہی تھی، اس کو ہم ہٹا دیں گے، اس کو گرا دیں گے. جیسے لا ترمی، می میں یا ساکن ما قبل کسرہ تھی، یا مدہ آ رہی تھی، یا مدہ کو وہ حرف علت ہوتی ہے نا، اس کو آپ گرا دیں، بس لا ترمی، ترمی میم زیر می یہ رہ جائے گی. اسی طرح سے لا تخشا، الف مدہ آ رہا تھا تو ہم الف کو ہٹا دیں گے، بس الف کو گرا دینا ہے. یہ اس کا رول ہے کہ اگر لا داخل ہو گیا ہے تو اب آپ نے جو حروف علت ہیں ان کو گرا دینا ہے. نون اعرابی بھی گر جائیں گے کیونکہ نون اعرابی کس کی جگہ؟ اعراب کی جگہ آتے ہیں نا، اور 7 جگہ سے نون اعرابی جو ہے اس کو گرا دو، اور نون جمع مؤنث کو رہنے دو. نون ثقیلہ اور نون خفیفہ، جو نون ثقیلہ خفیفہ انشاءاللہ تعالی وہ آپ کریں گے. ثقیلہ خفیفہ اس کو کہتے ہیں جو آخر میں نون مشدد ہوتا ہے. حروف کے آخر میں اکثر جگہ پہ یضربن، تضربن، یہ جو آتا ہے یہ نون مشدد، اس کو نون ثقیلہ کہتے ہیں. اور نون خفیفہ ہوتا ہے تضربن، یضربن. نون ساکن، صرف نون ساکن ہو اسے نون خفیفہ کہتے ہیں، اور اگر نون مشدد ہوتا ہے اسے نون ثقیلہ کہتے ہیں. جس طرح مضارع میں آتا ہے نہیں میں بھی لایا جاتا ہے، لیکن امر کی طرح لام تاکید یہاں بھی نہیں آتا. اب آپ نے فرق لائے نفی کا اور لائے نہیں کا یہ یاد رکھنا ہے. لائے نفی کا بھی یہی قاعدہ ہے، اسی طریقے سے ہے، لیکن لائے نفی میں معنی ہم کس طرح کرتے ہیں کہ نہیں کیا اس نے، نہیں کرتا وہ، نہیں کرے گا. جبکہ لائے نہیں میں وہ لائے نفی ہے، یعنی منفی کر دیتا اس بات کی، جسٹ نفی کرتا ہے. نہیں کرتا ہے یا نہیں کرے گا وہ ایک مذکر، نہیں کرتے یا نہیں کریں گے وہ 2 مذکر. لیکن اس لائے نفی میں کیا ہے، لا آ گیا شروع میں اور آخر میں وہی یفعلو، لا یفعلو، لا یفعلانی، لا یفعلون. وہاں پہ اعراب نہیں گرتے. لائے نفی میں اعراب نہیں گرتے، اور معنی کیا ہوتا ہے، نہیں کرتا وہ ایک مذکر، نہیں کرتا یا نہیں کرے گا، نہیں کرتے یا نہیں کریں گے وہ 2 مذکر. اور لائے نہیں میں کیا ہے کہ نہیں آرڈر کرتا ہے، مت کر، مت کر تو ایک مرد، مت کر تو ایک مرد، یا ایک مذکر کسی ایک کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے، جو ایک مذکر ہے ہم کہتے ہیں مت کرو. تو ہم جب کسی مذکر کو کہتے ہیں، بے شک وہ کوئی جانور بھی ہے، کوئی بھی ہے، تو ہم اس کو جو جاندار چیز ہے، ہم جب اس کو آرڈر کرتے ہیں تو اس کو لائے نہیں کہتے ہیں. لیکن لائے نہیں کا ایفیکٹ کیا ہے، ہمیں کیسے پہچان ہوگی کہ یہ تو لا ہی آیا ہے، دونوں کے شروع میں لا ہی ہے مضارع کے شروع میں، لیکن میں کیسے پہچانوں کہ یہ آرڈر کے سینس میں بات ہو رہی ہے، اور میں کیسے پہچانوں کہ یہ جسٹ اس بات کی نفی کر رہا ہے، اس پازیٹیو بات کو نیگیٹو کر رہا ہے. اس کی پہچان میں کیسے کروں گی، آخر سے. لائے نہیں کے آخر سے اعراب گر جاتے ہیں، جو ضمہ ہو ضمہ گر جاتا ہے. ٹھیک ہے، یضربو تضربو ہے نا، تو وہ رب، رب، لا تضرب، لا تضرب، لا تنصر. اسی طرح سے لا تحسب، بس آخر اس کا جزم ہم دیکھ کے ہم پہچان لیں گے. اور جو نون اعرابی ہیں جو اعراب کی جگہ پر آتے ہیں، جیسے لا تفعلانی، لا تفعلانی اپنی جگہ موجود ہے تو میں اس کا معنی کروں گی کہ نہیں کرتا یا نہیں کرے گا تو ایک مذکر، وہ 2 مذکر، سوری. لا تفعلانی، لا تفعلون، نہیں کرتے تم 2 مذکر، یعنی تم نہیں بات مانتے، تم نہیں کھاتے یا کھاؤ گے. ٹھیک ہے، میں اس طرح اگر بات کرتی ہوں کہ تم نہیں کھا رہے ہو یا نہیں کھاتے ہو یا نہیں کھاؤ گے، اس طرح اگر بات کرتی ہوں جسٹ نارمل نفی میں کر رہی ہوں، تو پھر اعراب جو ہیں وہ اپنی جگہ قائم رہیں گے. لیکن اگر میں آرڈر کے سینس میں کر رہی ہوں کہ مت کرو، مت کرو تم دونوں، تو پھر میں کیا کروں گی، لا تفعلو، لا تفعلانی سے کیا ہو جائے گا، لا تفعلو. اور پھر اسی طرح سے ہو جائے گا لا تفعلو
ये जमा के लिए हो जाएगा ला तफ़अल, ला तफ़अला, ला तफ़अलू। ठीक है, मत कर तू एक, मत करो तुम एक, मत करो तुम दो, मत करो तुम सब। इसी तरह से जब मैं मुअन्नस के लिए बात करूंगी तो फिर वहां भी नून इराबी ही है, वो भी गिर जाएगा। ला तफ़अली, ला तफ़अली, ला तफ़अला, ला तफ़अलना। यहाँ पे आके नून जमा मुअन्नस जो है, चाहे वो ला आया है, ला ने पीछे सबके एराब गिरा दिए थे, लेकिन नून जमा मुअन्नस मैंने पहले ही भी आपको इस चीज की पहचान करवाई थी, नून जमा मुअन्नस किसी सूरत भी नहीं गिरता, वो अपनी जगह कायम रहता है। अगर पीछे हुरूफे नास्बा आ जाएं, हुरूफे जाज़मा आ जाएं, उस पे ला दाखिल हो जाए, उस पे लम दाखिल हो जाए, कुछ भी आ जाए, नून जमा मुअन्नस जो है वो कोई चेंजिंग्स किसी सूरत भी नहीं लेते हैं। ठीक है जी, तो ये हमारा बहुत ही आसान कायदा था आज का, लाए नहीं दाखिल किया हमने फेले मुजारे पर। इसके बारे में एक छोटी सी पोएम इन्होंने दी है, अगर आप वो पोएम याद कर लेते हैं तो आपको बहुत ही आसान तरीके से ये याद हो जाएगी। कहते हैं, कर के साकिन तू मुजारे को अखी, अखी भाई को कहते हैं मेरे भाई, कर के साकिन तू मुजारे को अखी, इब्तिदा में लगा लाए नहीं, इब्तिदा में दे लगा लाए नहीं, हरफे इल्लत गर हो आखिर में आया, बाकी रख हरगिज न तू इसका निशान। यानी आखिर में हरफे इल्लत हैं तो उनको कायम मत रखो। हरूफ इल्लत कौन से हैं मैंने आपको बता दिया है कि बाज़ हरूफ ऐसे हैं जो आखिर में अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा आ जाते हैं, जैसे मैंने कुछ मिसालें अभी आपको, ला तख्शा, ला तख्शा हो गया, ला तरमी, ला तदउ, तो इनके आखिर से आपने जो हरफ इल्लत हैं उनको गिरा देना है। आगे कहते हैं, नून एराबी गिरातू मसल अमर, जैसे मिसाल तौर पे अमर में आपने गिराया था उसी की मिसाल नून एराबी गिरा दे। याद कर ले कायदा है मुख्तसर, कायदा सुन लीजिए दोबारा, करके साकिन तू मुजारे को अखी, इब्तिदा में दे लगा लाए नहीं, हरफे इल्लत गर हो आखिर में आया, बाकी रख हरगिज न तू इसका निशान, नून एराबी गिरा तू मिसल अमर, याद कर ले कायदा है मुख्तसर। अच्छा जी, कायदा एक बार दोबारा सुन लीजिए। मुजारे मुस्बत के शुरू में लाइन नहीं लगा दो, और जिन 5 सीगों में पेश है उनको जज़म दे दो अगर हरफ इल्लत ना हो, जैसे ला तज़रिब, ला तस्मा, ला तंसुर, और अगर हरफ इल्लत हो तो गिरा दो, जैसे ला तदउ था उसको मैंने वाव मद्दा गिरा दी, जस्ट ला तदउ इतना छोड़ दिया। फिर ला तरमी, या मद्दा थी गिरा दी, ला तरमी। इस तरह ला तख्शा, अलिफ मद्दा था मैंने ला तख्शा सिर्फ फतहा रहने दी, और 7 जगह से नून एराबी गिरा दो, और नून जमा मोनस जो है उसको अपनी जगह कायम रखेंगे। ठीक है, आगे इंशाल्लाह ताला हम नून सकीला और नून खफीफा भी जो है वही इसके ऊपर दाखिल करेंगे, और इसके साथ इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक में हम उसकी प्रैक्टिस करेंगे। अब आप जरा लाइन नहीं जो है उसे ज़रबुन से गर्दान कर लेते हैं। ज़रबुन से हमारी नहीं की हाजिर की गर्दान कैसे बनेगी, फेले अमर हमने जिस तरह से बनाया था, तो तजरिबू से तजरिबू, तजरिबानी, तजरिबूना, तजरिबीना, तजरिबानी, तजरिबना, इससे हमने फेले अमर बनाया था। इजरिब, इजरिबा, इजरिबू, इजरिबी, इजरिबा, इजरिबना। उसी सेम तरीके से आपने ता अलामत मुजारे कायम रखते हुए आपने जस्ट शुरू में ला लगा देना है, और आखिर को आपने साकिन ही रहने देना जैसे साकिन था। तो हमारा होगा ला तजरिब, ला तजरिबा, ला तजरिबू, ला तजरिबी, ला तजरिबा, ला तजरिबना। तो इससे हो जाएगा, मत कर तू एक मुज़क्कर, मत करो तुम 2 मुज़क्कर, मत करो तुम सब मुज़क्कर, मत कर तू एक मुअन्नस, मत करो तुम 2 मुअन्नस, मत करो तुम सब मुअन्नस। जैसे कहीं पर कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है, वैसे आप किसी से बात करते हैं, मत करो तुम दोनों ये काम, ठीक है, मत सो तुम दोनों, जैसे आप कह देते हैं, तो उसके लिए इस फेल को जो ये काम करना है उसको क्या कहते हैं, इसको लाइन नहीं कहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, हमारा आज का कायदा बहुत ही आसान था, और अब आप इसको कुरान मजीद में देखेंगे जहाँ पर इंशाल्लाह ताला उसकी मजीद प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, तो इसी के साथ ये लाइन नहीं था। लाइन नफी का भी मैंने आपको बता दिया कि वो 14 सीगों पर दाखिल होता है। सिर्फ उसकी पहचान क्या है कि उसमें आपने
لا لگا دینا شروع میں اور باقی وہی مضارع قائم رہے گا اپنی جگہ پہ. یفعلو، لا یفعلو، لا یفعلانی، لا یفعلون، لا تفعلو، لا تفعلانی، لا یفعلنا، لا تفعلو، لا تفعلانی، لا تفعلون، لا تفعلینا، لا تفعلانی، لا تفعلنا، لا افعلو، لا نفعلو. اس سے معنی میں صرف یہی ہوگا آپ کا کہ آپ پہلے پازیٹیو بات کر رہے تھے کہ مارتا ہے یا مارے گا، اب آپ کہتے نہیں مارتا یا نہیں مارے گا، نہیں کر رہا یا نہیں کرے گا. ٹھیک ہے، نہیں کر رہے یا نہیں کریں گے، وہ سب اسی طرح سے مؤنث کے لیے بھی. اور نہیں میں کرتا ہوں یا میں کرتی ہوں، اسی طرح سے نہیں ہم کرتے یا ہم دو یا ہم سب، تو سب کے لیے پھر یہ آ جائے گا. ٹھیک ہے جی. الحمدللہ رب العالمین، وآخر دعوانا الحمدللہ.